पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री के मारूफ एक्टर फिरोज खान ने एक खूबसूरत दुशेज़ा के साथ दूसरी शादी कर ली है। और हैरत की बात यह है कि उनकी दूसरी शादी की किसी को कानो कान खबर नहीं हुई, लेकिन फिरोज खान के घर में ये तकरीबात यानी शादी की तकरीबात बड़े धूमधाम से मनाई गई। फिरोज खान की दूसरी अहलिया कौन है, क्या इनका शोबिस से ताल्लुक है, और ये कि फिरोज खान ने अपनी शादी का मीडिया पर ऐलान क्यों नहीं किया और क्यों नहीं अपने शोबिस के दोस्तों को अपनी दूसरी शादी पर इनवाइट किया। आज की वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि क्या ये फिरोज खान की लव मैरिज है या अरेंज मैरिज है, और अगर लव मैरिज है तो क्या फिरोज खान दुआ को पहले से जानते थे और उनका कितने अरसे से दुआ से रिलेशन था। वीडियो में आपको ये भी बताया जाएगा कि फिरोज खान की नई नवेली खूबसूरत दुल्हनिया ने अपनी शादी पर जो अरूसी लिबास ज़ेबतन किया है उसकी कीमत क्या है, और सबसे अहम सवाल जिसका सब नाज़रीन जवाब चाहते हैं वो ये कि फिरोज खान की दूसरी शादी के बाद उनका बेटा सुल्तान किसके पास रहेगा। क्या फिरोज खान इस बेटे को दूसरी शादी के बाद अपने पास रखेंगे और इसकी परवरिश उनकी दूसरी अहलिया यानी सुल्तान की सुतेली वालदा करेंगी, या फिर सुल्तान अपनी सगी वालदा अलीज़े सुल्तान के पास वापस चले जाएंगे। और इस वीडियो में सबसे अहम खबर आपको ये भी दी जाएगी कि फिरोज खान की शादी की तकरीबात जो कि बड़े धूमधाम से जारी थी, इस दौरान आखिर ऐसा क्या हुआ कि फिरोज खान का बेटा सुल्तान बहुत ज़्यादा गमज़दा हो गया, और फिर फिरोज खान ने अपने बेटे की उंगली पकड़कर उनसे ऐसा क्या काम करवाया जिस पर सोशल मीडिया के सार्फिन ख़ुसूसन ख़वातीन फिरोज खान से बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गई और उन्होंने फिरोज खान को ठीक ठाक सुना डाली। आखिर फिरोज खान ने ऐसी क्या हरकत की, आज की वीडियो में इन तमाम मालूमात से आपको आगाह किया जाएगा। मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। अगर आप चाहते हैं कि आपको शोबिस के हवाले से इस तरह की मालूमात से जल्द अज जल्द आगाही हो सके तो फ़ौरन मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना हरगिज़ ना भूलिए। फिरोज खान पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री का एक मारूफ नाम है जिन्होंने 2014 से अपने करियर का आगाज़ बिखरा मेरा नसीब से किया। उसके बाद फिरोज खान ने गुले राना और दीगर ड्रामों में काम किया, लेकिन फिरोज खान को असल शोहरत ड्रामा सीरियल खानी से मिली जिसने उन्हें शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया। उसके बाद खुदा और मोहब्बत, इश्किया और दीगर ड्रामों के बाद वो शोबिज़ इंडस्ट्री में एक ख़ास नाम और मकाम बना चुके हैं, और पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री में इनका शुमार उन चंद अदाकारों में होता है जो कि सबसे ज़्यादा मुआवजा लेते हैं। फिरोज खान की पहली शादी 2018 में उनके घर वालों की पसंद से अलीज़े सुल्तान से हुई थी, जो कि 4 साल तक ही रह सकी। इनमें से इनके 2 बच्चे यानी एक बेटा सुल्तान और बेटी फातिमा पैदा हुई, लेकिन शादी के 4 साल इनके झगड़ों में ही गुजर गए और 4 साल बाद 2022 में इनकी अलहदगी हो गई, और फिर 1 साल तो इनके बच्चों की कस्टडी के हवाले से अदालती जंग चलती रही, और फिर बड़ों के बीच में आने के बाद इनके दरमियान एक मुआहदा हुआ जिसके तहत अलीज़े सुल्तान ने अपना बेटा फिरोज खान के हवाले कर दिया। इस वक्त सुल्तान फिरोज खान के पास है, जबकि बेटी फातिमा अपनी वालदा अलीज़े सुल्तान के साथ रहती हैं। सुल्तान को एक तवील अदालती जंग के बाद हासिल करने के बाद फिरोज खान बहुत ज़्यादा खुश थे और अपने बेटे सुल्तान के साथ अपने इंस्टा पर बेशुमार वीडियोस और तस्वीर भी अपलोड करते रहते थे। ऐसा मालूम होता था कि फिरोज खान अपने बेटे के साथ खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन किसी को इस बात की खबर नहीं थी कि फिरोज खान बहुत जल्द दूसरी शादी करने वाले हैं। 2 रोज़ कबल फिरोज खान की नई नवेली दुल्हन के हवाले से एक तस्वीर अचानक लीक हुई। अगरचे फिरोज खान ने इस शादी का बाकायदा ऐलान ना किया, ना ही अपने इंस्टा से इस शादी के बारे में कुछ बताया, लेकिन फिरोज खान की मायों यानी फिरोज खान की मेहंदी की तकरीब के हवाले से एक तस्वीर अचानक इंस्टा पर लीक हो गई, जिसके बाद फिरोज खान ने 1 रोज़ बाद अपनी शादी की तस्दीक अपने अकाउंट से कर दी। फिरोज खान की शादी की तकरीबात इनके घर में बड़े धूमधाम से मनाई गई हैं, और फिरोज खान की वालदा इन वीडियोस में खुशी से निहाल नज़र आती हैं। इनकी वालदा की खुशी का सबब भी नाजरीन आपको बताते चलें कि फिरोज खान की जो नई नवेली दुल्हन है वो फिरोज खान की पसंद नहीं बल्कि इनकी वालदा की पसंद है, और दुआ जो है वो शोबे के एतबार से या पेशे के एतबार से डॉक्टर है, उनका मेडिकल से ताल्लुक़ है, और फिरोज खान इस हवाले से बहुत ज़्यादा लकी साबित हुए हैं कि उन्हें अपने से 10-12 साल कम उम्र ना सिर्फ लड़की मिली है बल्कि फाइनेंशियली तौर पर भी वो तिब के
شعبے سے وابستہ ہیں اور بہت ہی میچور اور بہت ہی سوبر اور اس کے ساتھ ساتھ بے انتہا خوبصورت بھی ہیں۔ جہاں تک رہا سوال یہ کہ فیروز خان نے اپنی شادی کو خفیہ کیوں رکھا اور انہوں نے اس شادی کی تقریبات میں شوبز کے لوگوں کو انوائٹ کیوں نہیں کیا، تو ناظرین اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ جب فیروز خان نے اپنی پہلی اہلیہ یعنی اپنی سابقہ اہلیہ علیزہ سلطان کو طلاق دی تھی اور علیزہ سلطان نے ان پر تشدد کا الزام عائد کیا تھا، تو شوبز انڈسٹری سے بے شمار لوگوں نے فیروز خان کا بائیکاٹ کر دیا تھا، اسپیشلی خواتین جن میں اقرا عزیز، اشنا شاہ اور بے شمار ان کی کو سٹار خواتین شامل تھی، جنہوں نے فیروز خان کے ساتھ نہ صرف کام کرنے سے انکار کر دیا تھا بلکہ ان پر بہت زیادہ تنقید بھی کی تھی۔ اس کے بعد فیروز خان کو لکس اسٹائل ایوارڈ میں بیسٹ ایکٹر یعنی کھانے کے لیے بیسٹ ایکٹر ایوارڈ کی نامینیشن پر بھی بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا اور ان کے بے شمار شوبز کو سٹار نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر فیروز خان اس تقریب میں آئے تو وہ اس تقریب کا بائیکاٹ کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ فیروز خان نے لکس اسٹائل ایوارڈ کا بیسٹ ایکٹر ایوارڈ ڈرامہ سیریل کھانے کے لیے تو جیت لیا، لیکن اس ایوارڈ میں شرکت کے لیے وہ وہاں نہ آ سکے اور ان کا یہ ایوارڈ ان کی بہن حمائمہ ملک نے حاصل کیا تھا۔ شاید فیروز خان کو اپنے شوبز کو سٹار کا یہ رویہ ابھی تک یاد ہے، یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنی شادی کے موقع پر اپنی شوبز سٹار میں سے کسی کو بھی انوائٹ نہیں کیا اور یہ اسپیشل ایک فیملی تقریب تھی جس میں ان کے صرف گھر والوں نے شرکت کی۔ فیروز خان کی یہ شادی اگرچہ دھوم دھام سے تو منائی گئی لیکن اس میں سادگی کا پہلو ہاتھ سے نہیں جانے دیا گیا، یہاں تک کہ فیروز خان کی دلہنیاں جنہوں نے اپنی شادی پر ریڈ کلر کا روسی لباس زیبتن کیا ہے اس کی قیمت صرف 18,000 ہے، اور پھر فیروز خان نے اپنی شادی کے موقع پر جو وائٹ کلر کی شیروانی پہنی ہوئی ہے وہ پہلے پہن چکے ہیں، یعنی وہ ایک فیشن واک میں یہ شیروانی زیبتن کر چکے ہیں۔ اس طرح انہوں نے اپنی شادی کے موقع پر نیا لباس نہیں پہنا بلکہ پہلے سے یوز کیا ہوا لباس ہی انہوں نے منتخب کیا۔ فیروز خان کی شادی کی اس تقریب میں ان کے بیٹے سلطان بھی شریک تھے اور انہوں نے شادی کی تمام رسومات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ ایک موقع پر جب فیروز خان اپنی دلہن کو ہاتھ پکڑے اپنے بیڈ روم کی طرف لے کر جا رہے تھے تو اس موقع پر سلطان کو ایک طرف بیٹھے غمزدہ پایا گیا۔ اس موقع پر جب فیروز خان اپنی دلہن کا ہاتھ پکڑ کر اوپر جا رہے تھے تو اچانک ان کی نظر اپنے بیٹے سلطان پر پڑی جو کہ غمزدہ دکھائی دے رہا تھا۔ یہ دیکھ کر فیروز خان سیڑھیوں سے نیچے اترے، انہوں نے اپنے بیٹے کا ہاتھ پکڑا اور پھر اس کے کان میں کچھ کہا اور پھر بیٹا سلطان باپ کے جانے سے پہلے ان کے بیڈ روم میں پہنچا اور دلہن کا استقبال کرنے کے لیے اس نے اس بیڈ روم کا دروازہ اپنے ہاتھوں سے کھولا۔ فیروز خان کی دوسری اہلیہ کے لیے بیڈ روم میں ان کے استقبال کے لیے دروازہ کھلوانے کی یہ حرکت سلطان سے جو کروائی گئی خواتین کو شدید ناگوار گزری کہ بیٹا جو بڑا ہو کر جب یہ ویڈیو دیکھے گا تو وہ کیا سوچے گا کہ وہ کمرہ جہاں کبھی اس کی والدہ رہا کرتی تھی وہ کمرہ، اس کمرے کا دروازہ وہ دوسری یعنی سوتیلی والدہ کے لیے کھول رہا ہے۔ خواتین کا کہنا تھا کہ چھوٹے سے بچے کو اس عمل کے لیے منتخب کرنا فیروز خان کا انتہائی سنگ دلانہ عمل ہے۔ جہاں تک سوال یہ ہے کہ فیروز خان کی دوسری شادی کے بعد کیا فیروز خان اپنے بیٹے سلطان کو ان کی حقیقی والدہ علیزہ سلطان کے حوالے کر دیں گے یا اس کی پرورش ان کی سوتیلی والدہ دعا کریں گی، تو ناظرین اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ فیروز خان کی دوسری اہلیہ ہی سلطان کی پرورش کریں گی اور فیروز خان ہرگز اپنے بیٹے کو علیزہ سلطان کے حوالے نہیں کریں گے۔ حالانکہ بے شمار خواتین نے فیروز خان کی دوسری شادی کے موقع پر فیروز خان کو یہ رائے دی ہے کہ اب جب وہ اپنی نئی زندگی کی شروعات کر چکے ہیں اور ان کی زندگی میں ایک نئی عورت آ چکی ہے تو پھر بجائے اس کے کہ سوتیلی والدہ سلطان کی پرورش کرے، فیروز خان کو چاہیے کہ وہ اپنے بیٹے کو ان کی حقیقی والدہ کے سپرد کر دے۔ فیروز خان کی دوسری شادی کے بعد ان کی سابقہ اہلیہ علیزہ سلطان کا رد عمل بھی سامنے آیا اور انہوں نے اپنے انسٹا پر ایک تصویر اپلوڈ کی جو کہ ان کے بیٹے سلطان کے ساتھ ہے، جو کہ یہ ظاہر کرتی ہے کہ فیروز خان اگرچہ اپنی زندگی میں ایک نئی خاتون کو لا کر اپنی زندگی کی شروعات کر چکے ہیں لیکن علیزہ سلطان کے لیے ان کا سب سے بڑا سہارا ان کا بیٹا سلطان ہے۔
تو دوستو فیروز خان کی دوسری شادی کے حوالے سے آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے، ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔